रोड पर चलते हुए गाड़ी में अचानक पेट्रोल ख़त्म हो गया और उस गाड़ी में सिर्फ एक शख्स सवार था। यहाँ मेरी गाड़ी से मुराद बाइक है। अब हुआ ये कि वो गाड़ी से उतरा, पेट्रोल पंप है काफ़ी दूर। चलता रहा चलता रहा चलता रहा, गाड़ियाँ गुजर रही हैं, ट्रैफिक चल रहा है, बड़ी गाड़ी छोटी गाड़ी, लोग आ रहे हैं जा रहे हैं, मुसलसल दोनों तरफ ट्रैफिक जा रहा है। लेकिन जिस तरफ ये वाला ट्रैफिक जा रहा था ये उसी संग चलते ही चला जा रहा है गाड़ी से उतर कर। काफ़ी देर बाद एक शख्स गाड़ी रोकता है, बोलता है भाई क्या बात है? यार वो पेट्रोल ख़त्म हो गया है। क्या हुआ है? पेट्रोल डलवा के रखा करो। हाँ यार वो डलवाया था, बस क्या करें, वो भाई लेके चला गया, जो भी है एक्स वाई ज़ी। बहरहाल उसने जो है वो किसी तरीके से पेट्रोल वगैरह निकाला, बोतल वगैरह ढूंढी, उसकी हेल्प की या टो करा के उसको किसी तरह पंप तक पहुंचाया। एक ये कंडीशन है। दूसरी कंडीशन ये है कि उसी गाड़ी में पेट्रोल ख़त्म हो जाता है, रोड भी वही है, लोग भी वहीं उसी टाइप के वहाँ से गुजर रहे हैं और गाड़ी में पेट्रोल ख़त्म हो जाता है। तो अब उस गाड़ी में जो सवार लोग हैं वो एक शख्स नहीं बल्कि एक से ज़्यादा है और साथ एक लेडीज़ भी है। लेडीज़ भी पैदल चल रही है और उसके साथ शख्स जो है वो भी गाड़ी को घसीट तब आगे जा रहा है। अब काफ़ी देर बाद नहीं बल्कि थोड़ी ही देर बाद फ़ौरन एक नहीं कई गाड़ियाँ रुकती हैं। यार क्या हुआ, खैरियत तो है भाईजान? हाँ यार पेट्रोल ख़त्म हो गया है। तो वो लोग कि जिनको देख के आपको ऐसा लगे कि यार ये भी मदद करेंगे, ये भी किसी का एहतराम करते हैं, वो भी जिनको ऑफिस के लिए देरी भी हो रही हो, किसी ज़रूरी काम से जाना हो, फ़ौरन रुकते हैं। नहीं यार लेडीज़ है, नहीं भी औरत है, पैदल जा रही है और इस तरह पता नहीं कहाँ पेट्रोल पंप मिले या ना मिले और कितनी परेशानी हो जाए, किसी ना किसी तरीके से वो उसको एहतमाम करके पेट्रोल फराहम करते हैं। मैं एक मरतबा पेट्रोल पंप पे पेट्रोल भरवाने के लिए लगा लाइन में। नई नई शादी हुई थी, सिस्टर तो है नहीं, तो अब घर वाली को लेकर जब मैं लाइन में लगा तो चौथा नंबर मेरा था। तो मेरे पीछे एक साहब खड़े हुए थे। उन्होंने कहा कि भाई ये आप यहाँ आ जाए ना, साइड से आगे जाएं, पेट्रोल डलवा लें। मैंने कहा हाँ हाँ अभी नंबर आ जाएगा, डलवा लूँगा। कह रहे हैं नहीं नहीं भाई आपके साथ लेडीज़ हैं, आप आगे जाएं, साइड पे खड़े हो, पेट्रोल डलवाएं, आपको पेट्रोल डालेंगे, लेडीज़ के लिए अलग से एहतमाम है। मैं हैरान रह गया, तो मुझे तो पता नहीं था। अच्छा पहले डर लगता था लाइन तोड़ के आगे जाएं, बचपन में कभी लाइन नहीं तोड़ी, तो पता नहीं क्या होगा, लोग बातें सुना देंगे, अबे वो भाई पीछे जा भाई, होता है ना ऐसे लोग कह देते हैं। तो इसी खौफ से पीछे चुपचाप खड़े हो गए। लेकिन उन साहब ने हौसला दिलाया, कहा जाए जाए कोई कुछ नहीं होता, आप देखें तो सही। हम आगे गए तो वाकई हालांकि पीछे लाइन लगी हुई है, लेकिन एक बंदे ने पेट्रोल डलवाया, उसके बाद वो फटाफट हमारे पास आया और हमारा पेट्रोल डाल दिया, जबकि हमसे पहले दो अफराद और थे, दो गाड़ियाँ और मौजूद थी। हैरान रह गया। अगर आप लिफ्ट में देखें तो जेंट्स भी होते हैं, लेडीज़ भी होती हैं, तो लोग क्या करते हैं, लेडीज़ को पहले लिफ्ट के अंदर सवार कर देते हैं। इसी तरह सीढ़ियों से आप उतर रहे हों और लेडीज़ ऊपर आ रही हों तो क्या होता है, जेंट्स अमूमन जेंट्स साइड पे होते हैं ताकि लेडीज़ जो है वो पहले गुजर जाए ऊपर, उसके बाद जो है वो जेंट्स वापस आगे बढ़ जाएं। आप बैंक पे जो आप जहाँ लाइन लगी होती है, इसी तरह बिल भरवाने के लिए जाते हैं, अब तो अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा सिस्टम हो गया है, घर में बैठे बैठे भर दो, लेकिन बहरहाल फिर भी जहाँ लाइन्स लगी होती हैं आप देखें, एक रिस्पेक्ट है, हमने देखा है। ये वो बात मैं कर रहा हूँ जो आप भी देख रहे हैं, मैं भी देख रहा हूँ, हम देखते हैं, अपने सोसाइटी में देखते हैं, अपने मुआशरे में देखते हैं, जगह ब जगह देखते हैं कि नहीं नहीं लेडीज़ यार इनका आप पहले कर दें, नहीं लेडीज़ है भाई इनका काम पहले कर देना, इनको आगे बढ़ा देना, इनका काम जल्दी कर देना, भाई लेडीज़ ज़रा एहतराम करना। बस के अंदर सवारी हो, किसी होटल में हो, किसी जो है बैंक में हो, कहीं बिल भरवाने के लिए हो, कहीं लाइन में लगना हो, कोई काम हो, हमारा इस्लामी मुआशरा, हमारा पाकिस्तानी मुआशरा लेडीज़ फ़र्स्ट का नारा ज़रूर लगाता है। यहाँ लेडीज़ फ़र्स्ट से मुराद ये है कि उसका एक एहतराम दिया जाता है। इसकी वजह क्या है? इसकी वजह है कि हमें सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात मिली है। अब ये बात देखिए कि जब थोड़ा पीछे जाते हैं, जब ज़माना जाहिलियत था, तो ज़माना जाहिलियत में जिस लड़की को जिंदा दरगोर कर दिया जाता था, औरत को एक गाली समझा जाता था, लेकिन जब इस्लाम आता है तो बेटा तो बाप के लिए खड़ा होता है, लेकिन बाप बेटी के एहतराम में खड़ा होता है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तर्ज अमल हमारे सामने है ना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में जब बीबी फातिमा तो ज़हरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा आया करती थी, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीबी फातिमा ज़हरा के एहतराम में खड़े हो जाया करते थे और अपनी चादर मुबारक बीबी फातिमा ज़हरा को पेश किया करते थे और उस पर आपको बिठाया करते थे। क्या एहतराम है! हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें बता रहे हैं कि एक औरत का मकाम क्या है, एक बेटी का मर्तबा मकाम क्या है। आप देखिए हमारे इसी माशरे में जब बेटी पैदा होती है तो क्या कहा जाता है, मेरे घर पे अल्हम्दुलिल्लाह रहमत आई है।
لیکن جب بیٹا پیدا ہوتا ہے تو نارمل، بیٹا بھی رحمت ہے، اللہ کی نعمت ہے، لیکن بیٹی کو ایک الگ ہی پروٹوکول دیا جاتا ہے. تو میرے گھر میں الحمدللہ رحمت آئی ہے. یہ میرے پاس مثالیں بہت ساری ہیں، بیان کرنے کو بہت کچھ بیان ہو سکتا ہے. المختصر میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں، ہمارے اسلامی معاشرے میں، ہماری سوسائٹی میں، ہمارے وطن عزیز پاکستان میں مرد سے زیادہ، لڑکے سے زیادہ، ایک شخص سے زیادہ ایک عورت کی، ایک لڑکی کی زیادہ عزت ہے. یہ ہماری اسلامی تعلیمات ہے، یہ ہمارے بڑوں کا طریقہ کار رہا ہے جس نے ہمیں سکھایا ہے. اب اگر دو چار افراد، کوئی جاہل جن کو نہ دین کا پتہ ہے نہ دنیا کا پتہ ہے، وہ گوار جن کو کچھ عطا پتہ ہی نہیں ہے، جو ہر فیلڈ میں جو ہے نالائق ہیں، اگر وہ کسی لڑکی کے ساتھ یا کسی عورت کے ساتھ یا اپنے گھر والوں کے ساتھ کوئی برا سلوک کرتے ہیں تو پورے پاکستان کو گالی دینا کوئی عقل مندی ہے؟ پوری سوسائٹی کو گالی دینا کوئی عقل مندی ہے؟ سب کو برا بھلا کہنا کوئی عقل مندی ہے؟ کیا عورت کا احترام ہی نہیں ہے، یہ ہی نہیں ہے؟ بھائی ہم تو احترام ہی دیکھتے آ رہے ہیں، ہم تو رسپیکٹ ہی دیتے آ رہے ہیں. ہم تو یہ دیکھتے آ رہے ہیں کہ جب گھر میں کوئی چیز آیا کرتی تھی تو ہمیں بعد میں ملا کرتی تھی، اور جو گھر میں خواتین ہوا کرتی تھی ان کو پہلے ملا کرتی تھی. آج دیکھیے باپ کو اپنی بیٹیوں سے کتنا پیار ہوتا ہے کہ وہ اپنی بیٹی کو پہلے دیا کرتے، بیٹا یہ تمہارے لیے، اس کے بعد جو ہے وہ اپنے بیٹوں کو دیا کرتے. یہ ہمارے اسلام کی تعلیمات ہے. تو دو چار لوگوں کی وجہ سے آپ سب کو برا بھلا نہیں کہہ سکتے. بحمد اللہ تعالی علماء، بحمد اللہ تعالی دعوت اسلامی، بحمد اللہ تعالی اچھے لوگ لگے ہوئے ہیں کہ اگر کوئی ایسا کوئی غلط کام کر بھی رہا ہے تو ان کو سمجھایا جائے، ان کو جو ہے وہ اویئرنیس دی جائے، ان کو گائیڈ لائن دی جائے، ان کو بتایا جائے اسلام اس بارے میں کیا رہنمائی کرتا ہے، ہماری سوسائٹی اس بارے میں کیا رہنمائی کرتی ہے، تاکہ ان کو گائیڈ لائن ملے، اور وہ بھی اس غلط رویے سے، اس غلط انداز سے نکل کر جو ہمارا درست رویہ ہے، جو ہمارا اپنا رویہ ہے، جس رویے کو دیکھ کے کفار مسلمان ہوا کرتے تھے، جس رویے کو دیکھ کے جو ہے لوگ توبہ کر لیا کرتے تھے، اس رویے کو اپنانے والے بن جائیں. اسلام کی تعلیمات کو پھیلائیں گے تو انشاءاللہ برکتیں ہی برکتیں اور رحمتیں ہی رحمتیں ہوں گی. ہماری سوسائٹی کا جو ایک مسئلہ ہے وہ وراثت کا بھی ہے کہ لڑکی کو کبھی کبھار محروم کر دیا جاتا ہے، لڑکی کا حصہ کبھی کبھار کھا لیا جاتا ہے. اس پہ ہمیں بات کرنی چاہیے، اس پہ ہمیں اویئرنیس دینی چاہیے. علماء دے رہے ہیں، لوگ دے رہے ہیں، سمجھدار لوگ رہنمائی کر رہے ہیں، لیکن پھر بھی اس چیز کی کمی ہے. جو اپنے آپ کو پڑھا لکھا کہتے ہیں، سلجھا ہوا کہتے ہیں، ان میں بھی اس چیز کی کمی ہے. وہ بھی ایسا رویہ بسا اوقات اپنی بہنوں کے ساتھ، اپنے رشتہ داروں کے ساتھ کر جاتے ہیں، خواتین کے ساتھ، کہ بندہ حیران رہ جائے کہ یہ پڑھا لکھا سلجھا ہوا بندہ ایسا بھی کر سکتا ہے. اس چیز کی کمی ہے، اس چیز کی اویئرنیس دینی چاہیے. اور انشاءاللہ نیکسٹ جو میری آنے والی ویڈیو ہے وہ اسی حوالے سے ہے کہ وراثت میں عورتوں کا کیا حصہ اسلام نے بیان کیا ہے، اور ہم کچھ لوگ کیا طریقہ کار اپنا رہے ہیں اور کون سا طریقہ کار درست ہے. اللہ کریم اس معاملے کو صحیح طرح سمجھنے کی توفیق رفیق مرحمت فرمائے. ایک کہنے والے نے بڑی پیاری بات کہی. کہنے والے نے کہا ہے، رونا پیٹنا تو امریکہ میں کرو، رونا پیٹنا تو یورپ میں کرو، وہاں عورت خود پنچر لگاتی ہے، یہاں رونے پیٹنے کی ضرورت نہیں ہے. یہاں پر تو اگر گاڑی پنچر ہو جائے، پیٹرول ختم ہو جائے تو 4 افراد مدد کو آ جایا کرتے ہیں. ہم یہ تو دیکھ رہے ہوتے ہیں تو بول رہے ہوتے ہیں کہ یار دیکھو ایکسیڈنٹ ہو گیا، لوگ تماشا دیکھنے کے لیے کھڑے ہوئے ہیں، لو جی لو. ارے ان لوگوں کا کام ہی ہے تماشا دیکھنا. بھائی اگر 10 افراد تماشا دیکھنے کے لیے کھڑے ہوئے ہیں نا، تو آپ یہ بھی دیکھیں انہی میں سے کچھ افراد وہ بھی ہیں جس کا ایکسیڈنٹ ہوا ہے اس کو اٹھا رہے ہوتے ہیں، اس کو پانی پلا رہے ہوتے ہیں، بھاگ بھاگ کے اس کو جو ہے نا سائڈ میں لے جا رہے ہوتے ہیں، اس کا سانس بحال کر رہے ہوتے ہیں، اس کی گاڑی سائڈ میں کر رہے ہوتے ہیں. اگر ایک آدھ چور گھس جاتا ہے تو 10 بندے مدد کرنے والے بھی ہوتے ہیں. چور تو نظر آ گئے تو جو مدد کرنے والا وہ کیا امریکہ سے ڈائریکٹ فلائٹ کر کے 1 منٹ کے اندر یہاں پہ پہنچے؟ وہ بھی تو یہیں سے اسی روڈ پر چلنے والے آپ کے پاکستانی بھائی، آپ کے مسلمان بھائی رکے تھے نا. الٹی چیز نظر آ گئی، سیدھی چیز نظر نہیں آئی. کہنے والے نے بڑی پیاری بات کہی ہے کہ ایک بورڈ لگا ہوا تھا، ایک شخص نے بورڈ لگایا وائٹ بڑا سا مین چوراہے پہ، اور اس پہ جو ہے ایک ڈاٹ ڈال دیا، اور اس کے بعد کہا کہ آپ لکھ دیا کہ نیچے کہ آپ کو اس بورڈ پہ کیا نظر آیا، یہاں نیچے جو ہے وہ لکھتے ہوئے چلے جائیں. تو ہر کوئی آیا لکھتا ہوا چلا گیا. میں نے اس بورڈ پہ ایک نقطہ دیکھا، میں نے اس بورڈ پہ ایک نقطہ دیکھا. اگلے دن اس نے آ کے بتایا کہ اتنے بڑے بورڈ پہ، وائٹ بورڈ ہے نا، اتنا بڑا میں نے بورڈ لگایا، اس پہ اتنا سا نقطہ تو سب کو نظر آ گیا، اتنا سا کالا سیاہ دھبا تو نظر آ گیا، لیکن اتنا بڑا وائٹ بورڈ، اتنی بڑی سفیدی کسی کو نظر نہیں آئی. تو پتہ چلا یہ ذہن کی بات ہوتی ہے. ذہن اچھا ہوگا، آپ اچھا کریں گے، آگے اچھا ہی بیان کریں گے. اگر آپ برائی بیان کرنے والے ہیں، اس کا مطلب بس آپ سمجھ جائیں اس کا مطلب کیا ہے، کہ ذہن کے مالک ہیں. اللہ کریم ہمیں سمجھ کی توفیق مرحمت فرمائے.